अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है कि मैं वो व्यूवर्स जो बीमार हैं या किसी परेशानियों में घिरे हुए हैं तो अल्लाह पाक उनकी परेशानियों को जल्द कुन फरमा कर उनकी परेशानियों को दूर फरमाएं। आमीन। आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो को आप लोग कम्प्लीटली सुनिएगा। अगर आप लोग एक भी चीज़ स्किप करेंगे तो आप बहुत सी अहम बातों को गंवा देंगे जो कि आपको इस आजमाइश के वक्त में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। जिसमें बहुत से लोग ये शिकवा कर रहे हैं कि इनकी प्रॉब्लम का कहीं से भी सलूशन नहीं मिल रहा, कोई हल नहीं मिल रहा, पागलों जैसी हालत हो गई है, डिप्रेशन से ख़त्म होते जा रहे हैं। यकीन करें, मैंने बहुत रिसर्च करके आप लोगों के लिए वीडियो बनाई है। आप लोगों की प्रॉब्लम को मद्देनज़र रखते हुए फिर मैंने कुरान पाक में रिसर्च की कि कौन सी आयत है जो आप लोगों को हील करेगी और आप लोगों को जवाब देगी। क्योंकि जब हम कुरान का जवाब सुनते हैं ना, फिर इसको दिल को जैसे मजबूत यकीन सा हो जाता है कि अच्छा ये ही हकीकत है और ये ही इसका हल है। वरना इधर उधर हम जितनी भी बातें सुन लें इसमें हम वसवसों का शिकार हो जाते हैं। लेकिन अगर कुरान की बात हमारी आजमाइश से रिलेटेड आ जाए और जवाब मिल जाए तो इससे ज़्यादा बेहतरीन बात और कोई नहीं हो सकती। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये कि जिस भी हाल में आप मौजूद हैं और जो लोग इस टॉपिक से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, इस वीडियो का आप लोगों तक आ जाना सबसे बड़ा मिरेकल है। क्योंकि अल्लाह पाक ने यहाँ मेरे दिल में डाला और इन आयतों को मेरे सामने लेकर आए और आज आप लोगों के सामने पेश करूँगी। तो आप लोगों की मदद के लिए ही अल्लाह ताला ने भेजी हैं। तो आप लोग इसे बड़े गौर से और पूरी तसल्ली के साथ सुनिएगा। इंशाल्लाह आपको इससे भरपूर हेल्प मिलेगी। अक्सर इंसान का दिल हासिल चीज़ों और नामुकम्मल ख्वाहिशात के लिए बड़ा मुस्तरिब सा रहता है। यहाँ तक कि ये तड़प, ये ख्याल इसे तहज्जुद तक ले जाते हैं, मगर इसे दुआओं की कबूलियत का कोई नामो निशान नज़र नहीं आता। तो सुनो, वो खालिक अपनी कायनात, अपनी मखलूक की नस नस से और इसके दिल से गुजरने वाले हर ख्याल से बाखूबी वाकिफ़ है। हर मखलूक का तोशे तकदीर लिख देना ये तुम्हारे रब के लिए बहुत आसान है। अल्लाह ताला खुद तुमसे फरमाता है और हकीकत ये है कि हमने इंसान को पैदा किया है और इसके दिल में जो ख्यालात भी आते हैं हम इनसे खूब वाकिफ़ हैं। और अल्लाह ताला ऐसा नहीं कर सकता कि मोमिनों को इस हालत पर छोड़ रखे जिस पर तुम लोग इस वक्त में हो, जब तक वो नापाक को पाक से अलग ना कर दे। और वो ऐसा भी नहीं कर सकता कि वो तुमको गैब की बातें बता दे। लिहाजा तुम अल्लाह और इसके रसूलों पर ईमान रखो, और अगर तुम ईमान रखोगे और तकवा इख्तियार करोगे तो ज़बरदस्त अजर के मुस्तहिक हो जाओगे। जानते हो, तुम जिंदगी के बेशुमार पगडंडियों से गुजर रहे होते हो तो अक्सर भूल भुलैया तुम्हें दर बदर कर देती हैं और नतीजा बेकरारी और बेइत्मीनानी तुम पर तारी रहने लगती है। और यही वो वक्त होता है जब अल्लाह ताला तुम्हारी हवास से पोशीदा चीज़ों की हकीकतें तुम पर खोल कर सदाकत की वो रोशन राहें तुम्हें दिखाता है जो तुम्हें मंजिल तक पहुँचाने का सबब बनती हैं। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में फरमा रहा है, तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से रोशनी आ गई और ऐसी हक नुमा किताब जिसके ज़रिए अल्लाह ताला इन लोगों को जो इसकी रज़ा के तालिब हैं सलामती के तरीके बताता है। और अगर अल्लाह ताला आज तुम्हारे दिल में किसी चीज़ का ख्याल पैदा कर रहा है तो ये इस बात का वाज़ेह इशारा है कि वो तुम्हारी दुआओं के पूरा होने के बेहतरीन वसीले बना चुका है। और कबूलियत के ये ज़रिए सिर्फ इसके एक कुन पर रखे हुए। जानते हो, जब इसे तुम्हारा यूं तड़प कर मांगना और यकीन को कायम रखते हुए इंतज़ार के सजदों में उसे मनाना पसंद आ जाता है तो गर्ज कोई भी हो, वह अताएं बड़ी कमाल की करता है जो ना सिर्फ तुम्हारी दुनिया बल्कि आखिरत को भी संवार कर रख देती है। कुरान कहता है, ये वो लोग हैं जिनके दिल में अल्लाह ने ईमान सब्त कर दिया है और अपनी तरफ एक रूह अता करके इन्हें कुव्वत बख्शी है। याद रखो, जिस तरह एक चिराग दूसरे चिराग को रोशन करता है और अपनी रोशनी नहीं खोता, बिल्कुल इसी तरह
صرف اپنے رب کے آگے جھکنا تمہاری روح کو اللہ کے نور سے منور کر دیتا ہے۔ تو پھر روکے ہوئے دعاؤں کا سلسلہ جاری رکھو، کیونکہ رب کے در کا فقیر ہی مقدر کی بادشاہی کو پاتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ تمہارا نصیب بدلنا چاہتا ہے تو وہ تمہاری نظر ان مثبت پہلوؤں کی طرف موڑ دیتا ہے جو تمہاری مایوسی کو امید کی ایک نئی روشنی تک لے جاتی ہے، اور تمہاری محنت، کوشش اور یقین سے کی گئی دعائیں ہر چیز کی سمت کو بدل کر تمہاری جانب کر دیتی ہے جو تمہارے نصیب میں بھی نہیں ہوتی۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کو کچھ دینا چاہتا ہے تو اپنی رحمت کی وہ بارش تم پر برساتا ہے جس سے تمہارے دل کی مردہ زمین پھر سے جی اٹھتی ہے۔ میرا رب تو خود فرماتا ہے کہ ہم ہی ہیں جس نے زمین کو فرش بنایا اور تمہارے اوپر 7 آسمان مضبوط قائم کیے اور ایک نہایت روشن اور گرم چراغ پیدا کیا اور بادلوں سے لگاتار بارش برسائی۔ جس ذات نے پوری کائنات تخلیق کی، اس کے لیے تمہارا مقدر کو بدلنا کون سا مشکل ہے؟ جانتے ہو اللہ تمہارا نصیب کب بدلتا ہے اور اپنا کن کب فرماتا ہے، تو جان لو کہ تمہارا مقدر بدلنے کا ایک اشارہ تو یہ بھی ہے کہ جب تمہارا حوصلہ ختم ہو جائے اور تم بالکل ٹوٹ کر ضبط کے آنسو کے ساتھ سجدہ ریز ہو جاؤ، تو یہی وہ وقت ہوتا ہے جب ساری کائنات تمہارے لیے دعا بن جاتی ہے اور تمہارے ہر بگاڑ کو سنوار کر وہ نئے راستے پیدا کرتی ہے جو تمہیں مقدر کی بلندیوں تک پہنچاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہارا رب بڑا باحیا اور کریم ہے، اور اسے اس بات سے شرم آتی ہے کہ اس کا بندہ اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے اور وہ اسے خالی ہاتھ لوٹا دے۔ اگر تم ذرا غور کرو تو اس سے مہربان مالک کی طرف سے نعمتیں اور راحتیں ہمیشہ تکلیفوں سے بڑھ کر ملتی ہیں، اور جو کچھ بھی قدر مطلق کی طرف سے مقدر ہوتا ہے وہ مل کر ہی رہتا ہے، مگر جب تم حاصل چیزوں پر خوش رہنا سیکھ لیتے ہو تو یہ نشانی ہے کہ وہ رحمان تمہیں لا حاصل کے ان عطاؤں سے بھی نوازنے والا ہے جس کا خیال تمہارے دل کو بے چین رکھتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، اور جو فائدہ تمہیں حاصل نہ ہو سکا اس کا غم نہ کھایا کرو۔ اللہ جو کچھ چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جس چیز کو چاہتا ہے قائم رکھتا ہے۔ جان رکھو، حاصل کی قدر ہی لا حاصل کی حسرت کو ختم کر کے نصیب کو بدلنا شروع کر دیتی ہے۔ مطمئن ہو جاؤ، وہ تمہارے دل میں چھپی ہر خواہش کو اپنے فضل و کرم سے تمہارا نصیب کرنے والا ہے۔ ان قریب وہ ناممکن کی ساری دیواریں توڑ کر اپنی عطاؤں کے سمندر کے سیب سے تمہیں عطا کر دے گا جو تمہاری زندگی کو خوشیوں سے بھر دیں گے انشاءاللہ۔ ویورز، آج کے دور میں کون دیتا ہے مخلصی والی دعائیں؟ لوگ کس طرح سے خود غرضی میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایک جگہ جمع کر کے اس طرح سے بٹھایا ہوا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی باتیں کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی باتیں سنتے ہیں، نہ صرف شیئر کرتے ہوں بلکہ آپ لوگ بھی شیئر کرتے ہیں۔ جو آپ لوگوں پر بیت گئی آپ لوگ بتاتے ہیں، پھر مجھے کتنا کچھ پتہ چلتا ہے۔ آپ لوگ اپنے معجزے شیئر کرتے ہیں۔ یہ سب کچھ کہاں ہے سے آیا ہے؟ یہ نیا نہیں ہے سفر، یہ ٹوٹنے کے بعد ہی تو شروع ہوا ہے۔ اور کتنے لوگ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں میری ویڈیو سے، انہوں نے سیکھا اور خود کی ہیلپ کی اور انہوں نے آج ایک خوشحال زندگی گزارنا شروع کی ہوئی ہے۔ اگر ہم اس باتوں کو، اس کی باریکیوں کو سمجھ سکیں تو زندگی آسان ہو جائے۔ آدم علیہ السلام کے پاس جنت میں کیا کچھ نہیں تھا، کیا نعمت نہیں تھی ان کے پاس، لیکن وہ پھر بھی تنہائی محسوس کرتے تھے۔ اللہ اچھے لوگوں کی محبت دے، ساتھ دے، پیار دے۔ یہ باتیں سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو ذرا ہوش میں رکھیں، بجائے اس کے کہ آپ کے پیارے اپنی پریشانیوں کے حل کے لیے پیسے لگاتے پھریں۔ ان کے ساتھ بھی یہ ویڈیوز شیئر کریں، کیا پتہ ان کی بھی اس ویڈیو سے ہیلپ مل جائے، اور یہ فیصلہ آپ لوگوں کا ہے۔ جزاک اللہ۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، کمنٹس اور شیئر کیجیے گا لازمی۔